हाई स्पीड डीजल जो है उसमें 7 रुपये फ़ी लीटर कमी की जा रही है आज रात से, और इसकी जो मौजूदा कीमत है 260 रुपये 50 पैसे फ़ी लीटर, उसको 7 रुपये की कमी के साथ इसको 253 रुपये 50 पैसे किया जा रहा है। इसी तरह जो पेट्रोल है वो इस वक्त 262 रुपये फ़ी लीटर पिछले 15 दिन आज रात तक उसकी कीमत का तयन हुआ था। इसमें 9 रुपये फ़ी लीटर की कमी करके इसको 253 रुपये फ़ी लीटर किया जा रहा है। महंगाई से परेशान आवाम के लिए अच्छी खबर, पेट्रोल 9, डीजल 7 रुपये फ़ी लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 253 रुपये फ़ी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 253 रुपये 50 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर। आइंदा 15 दिन के लिए मुल्क भर में नई पेट्रोलियम कीमतों का इतलाक हो गया। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार कहते हैं कि गुज़श्ता 15 दिन में रुपए की कदर में बेहतरी आई। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी पर शहरियों का इजहार मुसर्रत। शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने पेट्रोल और डीजल 9 रुपये कम किया है। 7-8 रुपये सस्ता कर रहे हैं, इन्हें चाहिए महंगा ही कर दें, क्योंकि इससे तो आवाम को कोई फ़ायदा नहीं होगा। सस्ता करना है, कम से कम 150 तक तो लेके जाए ना, किसी गरीब की मदद हो। जो बाकी चीज़ें हैं ना, जिस तरह रोज़मर्रा की चीज़ें हैं, जिस तरह घी है या चीनी है, जो बाकी चीज़ें हैं उनके रेट भी कम किए जाएँ। हुकूमत से दरख्वास्त है कि मज़ीद महंगाई और कम करे ताकि गरीब आवाम खुशहाल हो। ज़ाती मफादात की खातिर नेशनल इंटरेस्ट को कुर्बान कर दिया गया और उसके जो नुकसानात आपके सामने हैं। माजी में जो मुआहदे की खिलाफ वर्जियाँ हुई और एक ट्रस्ट डेफिसिट हुआ, उससे बड़ी मुश्किलात पैदा हुई। तो आज अगर ये IMF का ये प्रोग्राम हुआ है, इसको हमें बड़ी संजीदगी के साथ लेना होगा, उसका भरपूर फ़ायदा उठाना होगा। बिजली महंगी करना IMF के अलावा हुकूमत की शर्त भी थी और मुल्क की ज़रूरत भी। दिवालिया होने से बच गए, लेकिन मुश्किल हालात का सामना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की लाहौर चैम्बर के अरकान और कारोबारी शख्सियात से गुफ्तगू। बोले, साबिक हुकूमत ने सियासी मुफादात की खातिर मुल्की मुफाद को दाव पर लगाया। माजी में मुआहिदे की खिलाफ वर्जी से मुश्किलात में इजाफा हुआ। मुल्क को दिवालिया होने से बचाने के लिए सब ने किरदार अदा किया। चीन ने $5 अरब दिए, मदद के बगैर IMF से मुआहिदा नामुमकिन था। मजीद बोले, जिन्होंने मंसूबे लगाए उनको नैब ने पकड़ कर अंदर कर दिया। चेयरमैन PTI के दौर में मुखालिफिन पर जुल्म किया गया। इंतखाबात बर वक्त कराने पर इत्तफाक, निगरान वजीर आज़म किसी सियासतदान को बनाने पर गौर। लाहौर में वजीर आज़म शहबाज शरीफ से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की मुलाकात। निगरान वजीर आज़म की जिम्मेदारी साबिक ब्यूरोक्रेट की बजाय सियासी शख्सियत को सौंपने पर बातचीत। आसिफ जरदारी की तमाम असम्बलियाँ अगस्त के दूसरे हफ्ते तहलील करने की तजवीज़। शहबाज शरीफ की तमाम इत्तेहादियों को एतमाद में लेने की यकीन दहानी। इलेक्शन में ताख़ीर किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे, दोनों रहनुमाओं का दो टोक मौक़िफ़। आज़म खान जहां भी हैं बिल्कुल पुरसकून, बहुत मुतमईन और खुश हैं। आज़म खान की फैमिली को उनकी मुकम्मल मालूमात हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि जहांगीर तरीन, अलीम खान, ओन चौधरी और इसहाक खाकवानी की नशिस्तों पर सीट एडजस्टमेंट नहीं होनी चाहिए, उसका नून लीग को नुकसान होगा। 9 मई के वाक़यात की मनसूबाबंदी ज़मान पार्क में होने के सबूत मौजूद हैं। गिरफ्तारी पर कहाँ और कैसे एहतजाज करना है, लोगों को ट्रेनिंग भी दी गई। हुकूमत ने फैसला किया है कि नई मरदमशुमारी के नताइज नोटिफाई नहीं किए जाएंगे। इंतखाबात पुरानी मरदमशुमारी पर ही होंगे। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल कहते हैं, इंतखाबात पुरानी मरदमशुमारी के तहत होंगे या नहीं, फैसला करने का मजाज इलेक्शन कमीशन का है। सूबों की दरख्वास्त पर मरदमशुमारी का वक्त बार बार आगे बढ़ाना पड़ा। मरदमशुमारी का अमल 30 अप्रैल तक मुकम्मल करने का शेड्यूल मुतासर हुआ। वज़ीर आज़म वाज़े कर चुके हैं कि आइनी मुद्दत मुकम्मल होने पर हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। इलेक्शन कमीशन का काम है आइनी तकाज़ों के मुताबिक इंतखाबी शेड्यूल जारी करे। इंतखाबात के बाद मुस्तहकम हुकूमत का क़याम अव्वलीन मुआशी ज़रूरत है। कारकशी की मुहिम चलाया गया, तब्दीली के नाम पे हमने वो तबाही भी देखा है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खिदमत भी हमने देखा है। और आपने साबित कर लिया कि बाकी तो बातें करते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करके दिखाती।
آصف زرداری کی سوچ کی وجہ سے ملک میں معاشی استحکام ہوا، آئندہ عام انتخابات کے بعد پیپلز پارٹی کی حکومت بنے گی۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا تقریب سے خطاب، بولے تبدیلی کے نام پر ملک میں تباہی دیکھی، پیپلز پارٹی کی کردار کشی کی گئی، منفی مہم چلائی گئی، مگر ہم نے باتیں نہیں کام کر کے دکھائے۔ سندھ حکومت کی کارکردگی پوری دنیا تسلیم کر رہی ہے۔ بلاول بھٹو نے ٹھٹا میں دھابی جی اکنامک زون کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ منصوبے سے 5 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری اور 1 لاکھ ملازمتیں پیدا ہوں گی۔ IMF کا قرض اصلاحاتی پیکج، پاکستان نے مالیاتی فنڈز کے ساتھ قدرتی آفات سے نمٹنے کا پلان شیئر کر دیا۔ IMF کے مطابق پاکستان خوراک کے تحفظ، زراعت اور دیگر موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے نمٹنے کے لیے 30 ارب روپے خرچ کرے گا۔ پاکستان پلان کے تحت اقوام متحدہ کے ماحولیاتی پروگرام سے مدد لے گا۔ پاکستان قدرتی آفات کے ممکنہ شکار کمزور شعبوں کو تحفظ بھی فراہم کرے گا۔ IMF کی شرائط پوری کرنے کے لیے عوام پر مزید بوجھ ڈالنے کا فیصلہ، بجلی کا بنیادی ٹیرف 24 روپے 82 پیسے سے بڑھا کر 29 روپے 78 پیسے کیا جائے گا۔ نیپرا نے معاملہ منظوری کے لیے وفاقی حکومت کو بھجوا دیا، حتمی نوٹیفیکیشن کے بعد قیمتوں کا نفاذ ہو جائے گا۔ وفاقی حکومت کی گیس ٹیرف میں اضافے کی بھی تیاری، گیس قیمتوں میں اضافے سے متعلق حتمی فیصلے کے لیے مشاورت جاری، فیصلہ جلد متوقع۔ ماہانہ 300 سے 400 مکعب میٹر گیس استعمال کرنے والوں کے علاوہ دیگر سلیبز کے لیے اضافے کا امکان۔ توشہ خانہ کیس قابل سماعت قرار دینے کے خلاف اپیل ایک بار پھر سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق 17 جولائی کو چیئرمین PTI کی درخواست پر سماعت کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے آئندہ ہفتے کی کاز لسٹ جاری کر دی۔ چیف جسٹس عامر فاروق کی طبیعت کی ناسازی کے باعث رواں ہفتے درخواست پر سماعت نہیں ہو سکی۔ ٹرائل کورٹ نے چیئرمین PTI کے خلاف توشہ خانہ کیس قابل سماعت قرار دیا تھا۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی دوبارہ گرفتاری کا حکم، حکومت نے 3 MPO کے تحت پرویز الہی کو گرفتار کرنے کا حکم دے دیا۔ پولیس کی بھاری نفری کیمپ جیل کے باہر موجود، پرویز الہی کی رہائی ہوتے ہی دوبارہ گرفتاری کا امکان۔ بینکنگ کورٹ نے پرویز الہی کے ضمانتی مچلقوں کی جانچ پڑتال کے بعد روبکار جاری کی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ نے پرویز الہی کی 2 مقدمات میں حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ کسی بھی نامعلوم مقدمے اور انکوائری میں گرفتاری سے روکنے کا تحریری فیصلہ جاری۔ افغانستان ہمسایہ اور برادر ملک ہونے کا حق ادا کر رہا ہے، نہ دوحہ معاہدے کی پاسداری۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا بیان، بولے پاکستان میں دہائیوں سے مقیم 50-60 لاکھ افغان پناہ گزینوں کو تمام حقوق حاصل ہیں، اس کے برعکس پاکستانیوں کا خون بہانے والے دہشت گردوں کو افغان سرزمین پر پناہ میسر ہے۔ یہ صورتحال مزید جاری نہیں رہ سکتی۔ پاکستان اپنی سرزمین اور شہریوں کے تحفظ کے لیے اپنے تمام تر وسائل بروئے کار لائے گا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا 2 روزہ سرکاری دورہ ایران، ایرانی چیف آف جنرل سٹاف میجر جنرل محمد باقری سے ملاقات، 2 طرفہ عسکری، دفاعی، سیکیورٹی اور تعلیمی تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ آرمی چیف کا ایرانی مسلح افواج کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، ایرانی چیف آف جنرل سٹاف میجر جنرل محمد باقری نے استقبال کیا، دونوں ملکوں کے تاریخی تعلقات پر روشنی ڈالی۔ سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک کا نئی سیاسی جماعت بنانے کا فیصلہ، پرویز خٹک سے اسلام آباد میں کئی اہم رہنماؤں کی ملاقاتیں، ذرائع کے مطابق ملاقاتیں کرنے والوں میں PTI کے سابق اراکین اسمبلی بھی شامل، قومی اسمبلی کے ممکنہ امیدواروں کو پارٹی میں آنے کی پیشکش، نوشہرہ، مردان، سوابی اور چارسدہ میں کئی سابق اراکین سے بھی رابطے، پیپلز پارٹی اور قومی وطن پارٹی کے پرانے ساتھیوں کو بھی پارٹی میں شامل ہونے کی دعوت دی گئی۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کی تبدیلی کا معاملہ، MQM میں ایک دوسرے پر عدم اعتماد کی اطلاعات، غیر منتخب فاروق ستار کے اپوزیشن لیڈر کی درخواست جمع کروانے پر 6 مگوئیاں۔ ذرائع کے مطابق MQM قیادت کو اپنے ارکان سندھ اسمبلی پر اعتماد نہیں تھا، غیر منتخب فاروق ستار کو پارلیمانی معاملات پر مداخلت کے لیے بھیجا۔ MQM نے اپوزیشن لیڈر کی درخواست جمع کرانے سے قبل دیگر جماعتوں سے بھی بات نہیں کی۔
मुल्क की बेहतरी के लिए खवातीन को बाइख्तियार बनाना होगा। चीफ जस्टिस का आबादी और वसाइल से मुतल्लिक 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस के इख्तितामी सेशन से खिताब। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा, खवातीन के बुनियादी हुकूक से मुतल्लिक हुकूमतें बखूबी आगाह हैं। हुकूमतें हिचकिचाहट का मुजाहरा करें तो अदालतों से रुजू किया जा सकता है। अदालतें कवानीन और पॉलिसियाँ नहीं बना सकती, मगर उन पर अमल दरामद के लिए किरदार अदा कर सकती हैं। निगरान वज़ीर आला पंजाब का DHQ अस्पताल नानकाना का दौरा, इमरजेंसी समेत मुख्तलिफ वार्ड्स का मुआयना किया। मोहसिन नकवी ने मरीजों और उनके लवाहिकीन से सहूलियात बारे पूछा। निगरान वज़ीर आला का ड्यूटी से गैर हाजिर डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। सरकारी अस्पतालों में बेहतरीन सहूलियात की फराहमी अव्वलीन तरजीह करार दी। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का रात गए जहांगीर रोड का दौरा। जहांगीर रोड और उससे मुत्तसिल बरसाती नाले के काम का जायज़ा लिया। मुर्तज़ा वहाब ने कहा, बरसाती नाले का काम मुकम्मल हो गया है। नाले की टेस्टिंग के बाद जहांगीर रोड का काम मुकम्मल होगा। कोशिश है जो भी तरक्याती काम हो पायदार हो। ऑनलाइन कर्जों का जाल शहरियों को जकड़ने लगा। ऑनलाइन कर्ज देने के बाद धमकाने और असल रकम से कई गुना ज़्यादा वसूल करने का सिलसिला जारी। गैर कानूनी कंपनियों की ऐप डाउनलोड करने वालों की तादाद 1 करोड़ से ज़्यादा हो गई। ऑनलाइन एप्लीकेशन के खिलाफ FIA का क्रैकडाउन। रोज़ाना की बुनियाद पर शहरियों को कॉल करने का टारगेट दिया जाता था। ऑनलाइन कंपनी में मुख्तलिफ सेक्शन बने हुए थे। मुतासर शहरियों के दोस्तों और उनके रिश्तेदारों को कॉल्स करते थे। दफातर में टॉर्चर कॉल से मुतल्लिक अलहदा सेक्शन कायम हुए थे। मुलजिमों के एतराफ़ात और इंकिशाफात का सिलसिला भी जारी।